बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अनवार अहमद। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल अल्लाह दीन। नाजरीन, इस वीडियो के अंदर हम आपको हुजूर गौसे आजम रदियल्लाहु ताला अन्हु और आपका शयातीन से मुकाबले के बारे में बताने वाले हैं। वीडियो बहुत ही प्यारी है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करना। आइए नाजरीन जानते हैं हज़रत कुतुब रब्बानी शेख अब्दुल कादिर अल जिलानी अल हसनी वल हुसैनी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने अपनी साबित कदमी का खुद इस अंदाज में तज़किरा फरमाया है कि मैंने राह खुदा अज़्ज़ व जल में बड़ी बड़ी सख्तियां और मशक्क़तें बर्दाश्त की। अगर वो किसी पहाड़ पर गुजरती तो वह भी फट जाता। नाजरीन, शयातीन से मुकाबला। हजरत शेख उस्मान अस्सरीफ़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि फरमाते हैं, मैंने शहंशाह बगदाद हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की ज़बान मुबारक से सुना कि मैं शब व रोज बियाबानों और वीरान जंगलों में रहा करता था। मेरे पास शयातीन मुसल्लह होकर हेबतनाक शक्लों में कितार दर कितार आते और मुझसे मुकाबला करते, मुझ पर आग फेंकते, मगर मैं अपने दिल में बहुत ज्यादा हिम्मत और ताकत महसूस करता और गैब से कोई मुझे पुकार कर कहता, ए अब्दुल कादिर उठो और उनकी तरफ बढ़ो, मुकाबले में हम तुम्हें साबित कदम रखेंगे और तुम्हारी मदद करेंगे। सुभान अल्लाह। फिर जब मैं उनकी तरफ बढ़ता तो वो दाएं बाएं या जिधर से आते उसी तरफ भाग जाते। उनमें से मेरे पास सिर्फ एक ही शख्स आता और डराता और मुझे कहता कि यहाँ से चले जाओ, तो मैं उसे एक तमाचा मारता तो वो भागता नजर आता। फिर मैं ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अजीम पढ़ता तो वो जलकर खाक हो जाता। दोस्तों, यह वाकया गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के हालात किताब के अंदर लिखा हुआ है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं तरीके से जानवर भी आपकी फर्मा बरदारी किया करते थे। दोस्तों, आइए जानते हैं इस आलिशान करामात को और इस वीडियो को पूरा और आखिर तक जरूर देखना और इस वीडियो को अपने अजीजों के साथ जरूर शेयर करना। आइए नाजरीन जानते हैं हजरत अबुल हसन अली अल अज़जी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि बीमार हुए तो हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उनकी इयादत के लिए तशरीफ ले गए। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने उनके घर एक कबूतरी और एक कुमरी को बैठे हुए देखा। हजरत अबुल हसन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने अर्ज किया, हुजूर वाला रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, ये कबूतरी 6 महीने से अंडे नहीं दे रही और कुमरी यानी फाख्ता वह 9 महीने से बोलती नहीं है। तो हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने कबूतरी के पास खड़े होकर उससे फरमाया, अपने मालिक को फायदा पहुंचाओ, और कुमरी से फरमाया कि अपने खालिक अज़्ज़ व जल की तस्बीह बयान करो। तो कुमरी ने उसी दिन से बोलना शुरू कर दिया और कबूतरी उम्र भर अंडे देती रही। सुभान अल्लाह। दोस्तों, यह होती है अल्लाह के वलियों की करामात। दोस्तों, अल्लाह के वली अल्लाह के दोस्त होते हैं। अगर कोई इनसे दुश्मनी करता है तो वह अल्लाह ताला से ऐलान जंग करता है। तो दोस्तों, हमेशा अल्लाह के वलियों का अदब करें और इनसे मोहब्बत रखें। हम आपको हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की आवाज़ मुबारक की करामात के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो छोटी सी है और बहुत प्यारी है। वीडियो को पूरा और आगे तक ज़रूर देखना और हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे ज़रूर शेयर करना। तो आइए नाजरीन जानते हैं हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की मजलिस मुबारक में बावजूद यह कि शुरका इज्तिमा बहुत ज़्यादा होते थे, लेकिन आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की आवाज़ मुबारक जैसी नज़दीक वालों को सुनाई देती थी वैसी ही दूर वालों को सुनाई देती थी। यानी दूर और नज़दीक वालों के लिए आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की आवाज़ मुबारक एक साथी, यानी जो शख्स हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के पास में बैठा है और कोई शख्स जो बहुत पीछे बैठा है, तो इन दोनों शख्स को आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की आवाज़ मुबारक एक जैसी सुनाई देती थी। यानी दूर वाले को कम नहीं सुनाई देती थी, जैसी पास वाले को सुनाई देती थी, इसी तरीके से दूर वाले को भी उतनी ही तेज़ आवाज़ सुनाई देती थी। दोस्तों, यह है हज़रत सैयद शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की आलिशान करामत। दोस्तों, अल्लाह के वलियों के अंदर यह ताकत होती है कि कमान से निकले तीर को वापस कमान में ले आए। तो हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी वलियों के वली हैं, तो आपकी क्या शान होगी। सुभान अल्लाह। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा और आखिर तक ज़रूर देखना और हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करना। तो आइए नाजरीन जानते हैं
حضرت سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ مدینہ منورہ سے حاضری دے کر ننگے پاؤں بغداد شریف کی طرف آ رہے تھے کہ راستے میں ایک چور کھڑا کسی مسافر کا انتظار کر رہا تھا کہ اس کو لوٹ لے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب اس کے قریب پہنچے تو پوچھا، تم کون ہو؟ اس نے جواب دیا کہ دیہاتی ہوں، مگر آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کشف کے ذریعے اس کی معصیت اور بد کرداری کو لکھا ہوا دیکھ لیا، اور اس چور کے دل میں خیال آیا شاید یہ غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو اس کے دل میں پیدا ہونے والے خیال کا علم ہو گیا تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، میں عبد القادر ہوں۔ تو وہ چور سنتے ہی فوراً آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مبارک قدموں پر گر پڑا اور اس کی زبان پر یا سیدی عبد القادر شیئن للہ، یعنی اے میرے سردار عبد القادر میرے حال پر رحم فرمائیے، جاری ہو گیا۔ آپ کو اس کی حالت پر رحم آ گیا اور اس کی اصلاح کے لیے بارگاہ الہی عز و جل میں متوجہ ہوئے تو غیب سے ندا آئی، اے غوث اعظم اس چور کو سیدھا راستہ دکھا دو اور ہدایت کی طرف رہنمائی فرماتے ہوئے اسے قطب بنا دو۔ چنانچہ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی نگاہیں فیض رسا سے وہ قطبیت کے درجے پر فائز ہو گیا۔ دوستو، تو آپ نے دیکھا کہ کیسے ایک چور کی قسمت پلٹی اور وہ گناہ چھوڑ کر نیکوں کے کام پر لگ گیا غوث پاک کی نگاہ کرم کی وجہ سے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اپنے حبیب کے صدقے ہم سب کو حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے محبت اور ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ حضرت سید شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کا خوف خدا کیسا تھا؟ تو دوستو، حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ تعالیٰ کے بہت بڑے ولی ہیں اور آپ اللہ کے محبوب بندے ہیں۔ دوستو، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کا مرتبہ بہت ہی بڑا اور عالی شان ہے۔ جیسا مرتبہ نبیوں میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ہے، ویسا مرتبہ اولیاء اللہ میں حضرت سید شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے۔ دوستو، اتنے بڑے ولی ہونے کے بعد آپ کا خوف خدا کیسا ہے؟ حضرت سیدنا شرف الدین سعدی شیرازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کو حرم کعبہ میں دیکھا گیا کہ کنکریوں پر سر رکھے بارگاہ رب العزت عز و جل میں عرض گزار ہیں، کہہ رہے ہیں، اے خدا وند کریم عز و جل مجھے بخش دے، اور اگر میں سزا کا حقدار ہوں تو بروز قیامت مجھے اندھا اٹھانا تاکہ نیکوکار لوگوں کے سامنے شرمندہ نہ ہوں۔ تو دوستو، یہ ہے اللہ کے ولیوں کا خوف اللہ تعالیٰ سے، کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ ہمیں بخش دے، اور اگر میں سزا کا حقدار ہوں تو قیامت کے دن اندھا اٹھانا تاکہ نیکوکار لوگوں کے سامنے شرمندہ نہ ہوں۔ حضرت سید شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت بڑی بڑی کراماتیں ہیں اور آپ ولیوں کے سردار ہیں۔ آپ اللہ تعالیٰ سے اس طرح دعا کر رہے ہیں، تو دوستو پھر ہم لوگوں کو کتنا ڈرنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے، پر ہم لوگ ڈرتے نہیں ہیں۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اپنے حبیب کے صدقے اور حضرت سید شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے ہم سب کے دلوں کو خوف خدا سے بھر دے اور ہم سب بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے بن جائیں اور بزرگوں کی عزت کرنے والے بن جائیں، آمین اللہم آمین۔ دوستو، کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھنا، کیا پتہ کس کے منہ سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ اس ویڈیو کو دل سے لائک ضرور کر دو اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کرو تاکہ ہر انسان کو غوث پاک کے رتبے اور مرتبے کے بارے میں پتہ لگے۔ اور دوستو، اگر چینل پر نئے ہوں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دو تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن